یہ 10 मुहर्रम उल हराम जुम्मा का दिन है। मैदान करबला में एक तरफ 22,000 से जायद यजीदी लश्कर, उनका सिपा सलार एक सईद बाप का शकी बेटा अजीम सहाबी रसूल हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बदबख्त और लईन बेटा अमर बिन साद, और दूसरी तरफ नवासा रसूल जिगर गोशा ज़हरा बतूल इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अहले बैत अतहार और जानिसारों का लश्कर। आज करबला की ज़मीन कांप रही है और इमाम सब्र और रिज़ा का पैकर बनकर फौज यजीद के सामने खड़े हैं। आपने खुतबा इरशाद फरमाया मगर उन जालिमों पर कोई असर ना हुआ। सिर्फ एक खुशनसीब खुतबा हुसैनी के बाद लश्कर यजीद को छोड़कर इमाम अली मकाम के कदमों में आ गिरा, जिसका नाम हुर बिन यजीद अर्रियाही अत-तमीमी था। मैदान करबला में जंग की इब्तिदा हो गई। इब्न साद देख रहा था कि इमाम अली मकाम और आपके बाद साथी बारी बारी यजीदी लश्कर के सामने आकर उनकी आंखों पर पड़े हुए पर्दे हटाने की कोशिश कर रहे हैं, और जिस तरह जनाब हुर जो कि एक दस्ते के सालार थे, वो भी यजीदी लश्कर से निकलकर इमाम अली मकाम के साथियों में शामिल होकर अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हैं, तो उसने जंग में मजीद ताखीर करना मुनासिब न समझा कि कहीं मजीद लोग भी इमाम की अजमत व फजाइल से मुतासिर होकर साथ न छोड़ जाएं। उसने अपने गुलाम दरीद से कहा कि अपने झंडे को मेरे नजदीक लाओ। उसने जब झंडा नजदीक किया तो अमर बिन साद ने अपनी आस्तीन चढ़ाई, कमान में तीर जोड़कर इमाम हुसैन के साथियों की तरफ फेंका और फिर उनकी फौज से बावाज़ बुलंद कहा, तुम सब लोग गवाह रहना कि सबसे पहला तीर मैंने ही चलाया है। इब्न साद की तरफ से पहला तीर चलाना गोया ऐलान जंग और जंग की इब्तिदा करना। इब्न साद की तरफ से पहला तीर चलाकर ऐलान करने से उसके सिपाहियों में जोश व खरोश पैदा हो गया और उन्होंने भी तीर बरसाना शुरू कर दिए। इस तरह गोया जंग का आगाज हो गया। फिर अरबों के रिवाज के मुताबिक दोनों तरफ से जंगजू एक एक करके एक दूसरे के मुकाबले पर आए और अपनी बहादुरी के जौहर दिखाई। अब जंग बाकायदा शुरू हो चुकी है। ये मैदान करबला का खूनी मंजर है। यजीद इब्न मुआविया की फौज से तीरों की बारिश हो रही है। इमाम हुसैन के साथी ढालें बनकर आपको घेरे में लिए हुए हैं। कौम अशकिया से इब्न ज़ियाद के दो गुलाम यसार और सालिम मैदान में आते हैं। इमाम की तरफ से अब्दुल्ला बिन उमैर निकले। इब्न ज़ियाद के दो गुलामों ने कहा, हम नहीं जानते कि तुम कौन हो, वापस जाओ और हमारे मुकाबले में ज़ुहैर बिन क़य्युन या हबीब बिन मज़ाहिर को भेजो। जनाब अब्दुल्ला बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गज़बनाक हो गए। गुस्से से यसार को मुखातिब किया, ओ बदकार औरत के बेटे, तुम मुझे नहीं जानते? तू मेरे साथ लड़ना अपनी तौहीन समझता है? मैं हुसैन का सिपाही अब्दुल्ला बिन उमैर हूं। पहले मुझसे लड़ लो, फिर बड़े बड़े बहादुरों को भी बुला लेना। ये कहा और तलवार चला दी। तलवार बिजली की तरह चमकी और उसके संभलने से पहले ही उसका काम तमाम कर दिया। सालिम ने साथी का हश्र देखा तो निज़ा तान कर वार कर दिया। अब्दुल्ला बिन उमैर ने ढाल पर रोका, दोनों तरफ से वार होते रहे। आखिर सालिम भी वास्ते जहन्नुम हो गया। यजीदी लश्कर का पूरा दस्ता पहुंच गया। हुसैन का अकेला सिपाही अब्दुल्ला बिन उमैर तेगो सिना के जौहर दिखा रहा है। अब्दुल्ला की बीवी उम्मे वहब भी साथ थी। शौहर को घिरे हुए देखा तो बेकरार हो गई, लकड़ी की लाठी उठाई और मैदान की तरफ दौड़ी। अब्दुल्ला ने लड़ते लड़ते उसे देखा तो जोर से चिल्लाए, ए उम्मे वहब, वापस चली जाओ, ये औरतों की लड़ाई नहीं है। लेकिन वो न रुकी। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली ने आवाज दी, ए उम्मे वहब, रुक जाओ। उम्मे वहब रुक गई। आपने फरमाया, अल्लाह तुझ पर रहमत करे, जिहाद औरतों पर फर्ज नहीं है, वापस पलट जाओ। अब्दुल्ला बिन उमैर दुश्मनों में पूरी तरह घिर चुका था। तलवारों की बाढ़ आ रही थी और यूं रेगजारे करबला का पहला शहीद दादे शुजात देते हुए जामे शहादत नोश कर गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपकी बीवी उम्मे वहब भी मैदान करबला में शहीद हो गई। बाज़ रिवायात के मुताबिक जनाब हुर बिन यजीद अर्रियाही मैदान करबला के पहले शहीद हैं और बाज़ रिवायात के मुताबिक जनाब अब्दुल्ला बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान करबला के पहले शहीद हैं। अब्दुल्ला बिन उमैर को शहीद कर देने के बाद इब्न ज़ियाद के बाएं बाजू के चंद दस्ते हमलावर हुए तो इमाम अली मकाम के साथी जमीन पर घुटने टेक कर खड़े हो गए और नेज़े उठा लिए। नेज़ों की अन्नियां सीधी दुश्मन के घोड़ों की गर्दनों तक पहुंच जाती थीं। कई एक घोड़े जख्मी हो गए और फौज अशकिया आगे बढ़ने के बजाय वापस लौट गई और फिर एक का मुकाबला एक से शुरू हो गया। इमाम अली मकाम का एक एक सिपाही इजाजत तलब करके मैदान में जा रहा है और अपनी शुजाअत के जौहर दिखा रहा है। जाबरी खानदान के दो नौजवान इमाम अली मकाम की खिदमत में हाजिर हुए। उनकी आंखों में आंसू जारी थे।
इमाम ने फरमाया, इब्ने अखी क्यों रोते हो? अभी चंद लम्हों बाद तुम भी चश्मा कौसर पर पहुंच जाओगे। उन्होंने रोते हुए ही जवाब दिया, या इमाम, हम अपने लिए नहीं रोते, हमें तो आपकी मुसीबत पर रोना आता है। हमें तो इस बात पर रोना आता है कि दुश्मन ने आपको चारों तरफ से घेर रखा है, मगर हम आपके किसी काम नहीं आ सकते। काश हमारी हजारों जानें होती और हम बार बार आप पर कुर्बान होते रहते। इस तरह शायद इन खूनखारों का कलेजा ठंडा हो जाता और या इमाम आप बच जाते। इमाम अली मकाम ने फरमाया, मेरे बेटो, अल्लाह ताला तुम्हें इस नेक जज्बे की जजा अता फरमाए। हम सब एक ही मकाम पर जमा होने वाले हैं और ये मशीयत इलाहिया है जिसको हर हालत में तस्लीम करना ही पड़ता है। फिर उन्होंने मैदान में जाने की इजाजत मांगी। इमाम अली मकाम ने खुदा हाफिज फरमाकर इजाजत फरमा दी। दोनों नौजवान मैदान में आए, एक एक को बुलाते रहे और कत्ल करते रहे। दुश्मन ने बहादुरों की तलवार के जौहर देखे तो पूरा दस्ता भेजकर घेरे में ले लिया। हुसैनी सिपाहियों ने पूरी जवामर्दी से सिपाहियों के पूरे दस्ते से मुकाबला किया। वो दुश्मनों का मुकाबला भी कर रहे थे और बुलंद आवाज से अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलुल्लाह भी पुकारते जा रहे थे। बिलाखिर जिस्मों पर तीरों और तलवारों के कई जख्म खाने के बाद जामे शहादत नोश कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनके बाद हजरत हंजला इब्न असद इमाम अली मकाम से इजाजत तलब करके मैदान जंग में आ गए। मैदान जंग में घोड़ा फेरते हुए कौम अशकिया को मुखातिब करते हुए फरमाया, मैं डरता हूं कि तुम पर कौम आद व समूद की तरह अजाब न मुसल्लत किया जाए। अभी इब्न रसूल के चंद साथियों की जानें राय खुदा में कुर्बान हुई हैं। अभी इब्न रसूल और आपका खानदान महफूज है और अभी भी वक्त है कि तुम खुद को अजाब इलाही से बचा लो। याद रखना, हुसैन को कत्ल करके तुम चैन की जिंदगी बसर नहीं कर सकोगे। जनाब हंजला अभी गुफ्तगू कर ही रहे थे कि उनके गिर्द कई तीर सनसनाते हुए आकर गिरे और साथ ही आवाज आई कि तकरीर खत्म करो। उसके बाद मुकाबला शुरू हो गया। हुसैन का सिपाही बड़ी जवामर्दी से लड़ता रहा और दुश्मनों को वासले जहन्नुम करता रहा और फिर कई दुश्मनों को कत्ल करके शहीद हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लश्कर यजीद जल्द अज जल्द उस जंग को खत्म कर देना चाहता था, इसलिए वो लोग बढ़ बढ़कर शदीद हमले कर रहे थे। उनके लिए यह ख्याल भी अफसोस का बायस बना हुआ था कि हमारी तादाद इस कदर ज्यादा होने के बावजूद इन चंद लोगों पर हम फतयाब क्यों नहीं हो रहे। अब उन्होंने फिर चारों सिमत से जबरदस्त हमला कर दिया। इमाम अली मकाम के साथियों ने अपने घोड़े छोड़ दिए और पैदल हो गए। इंतहाई जबरदस्त मार्का था। इमाम अली मकाम के कई साथी उस हमले में काम आ चुके थे, ताहम यजीदियों का हमला पसपा कर दिया गया था। उस मार्के में जनाबे हबीब बिन मजाहिर, अमर बिन खालिद, साद मौला और जब्बार बिन हारिस और मजमा बिन उबैदुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हुम को जामे शहादत नोश करना पड़ा। अब जंग इंतहाई शदीद दौर में दाखिल हो चुकी है। इमाम अली मकाम के बेशतर साथी जामे शहादत नोश कर चुके हैं, जिनमें पिसरान अकील और हजरत मुस्लिम बिन अकील के दो साहिबजादे भी शामिल हैं। दोपहर भी करीब आती जा रही है और जंग भी शदीद होती जा रही है। मैदान करबला में हर तरफ खून ही खून दिखाई दे रहा है। जंग पूरे जोरों शोर से जारी है। दोनों जानिब से एक एक दो नौजवान मैदान में आते हैं और तलवार के जौहर दिखाते हैं, मगर हुसैन इब्ने अली के बहादुरों का रंगे जमा मर्दी कुछ और ही है। उनमें से जो भी जाता है वो कई यजीदियों को वासले जहन्नुम करने के बाद उस वक्त शहीद होता है जब उसे फौज के कई दस्ते चारों तरफ से घेर लेते हैं। बसूरत दीगर अकेले के सामने जो भी आता वो जरूर कत्ल हो जाता। यजीदी फौज के दाएं बाजू के सिपा सलार अमर बिन अल हज्जाज ने यजीदियों को ज्यादा कत्ल होते देखा तो जोर जोर से चिल्लाने लगा, अहमको, पहले ये तो अंदाजा कर लो कि तुम किन लोगों से लड़ रहे हो। ये इब्ने हैदर के साथी हैं और जान पर खेले हुए हैं। एक एक करके इनके मुकाबले पर न जाओ, सब के सब कत्ल हो जाओगे। एक के मुकाबले में एक मत जाओ और इकट्ठे होकर भरपूर हमला कर दो। ये मुट्ठी भर अफराद हैं, तुम तो इनको पत्थरों से भी मार सकते हो। इब्ने साद ने भी उसकी राय को पसंद किया और एक के मुकाबले में एक जाने से मना कर दिया और इज्तिमाई हमले का हुक्म दे दिया। दुश्मन ने अगरचे पूरी कुव्वत से हमला किया, मगर हुसैनी जवानों ने बहादुरी के वो जोहर दिखाए कि यजीदियों के छक्के छूट गए। हुसैन इब्ने अली के गिनती के चंद सिपाही सीसा पलाई हुई दीवार की तरह चट्टान बनकर सामने खड़े थे और भरपूर हमला कर देने के बावजूद लश्कर यजीद को पीछे हट जाना पड़ा। दुश्मन की फौज पीछे हटी तो उनके मकतूलीन के साथ एक हुसैनी जवान और नामवर बहादुर हजरत मुस्लिम बिन औसजा रजी अल्लाह ताला अन्हु भी खाक खून में तड़प रहे थे।
حسین ابن علی ان کے پاس پہنچے۔ چند سانسیں ابھی باقی تھیں۔ آپ نے پرحسرت نگاہوں سے دیکھا اور ٹھنڈی آ بھر کر فرمایا، میرے رفیق و ہمدم، اللہ تجھ پر انوار رحمت کی بارش کرے۔ اور پھر یہ آیت تلاوت فرمائی، فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا۔ اب دشمن کا بایاں بازو حرکت میں آیا۔ دشمنوں کا مقابلہ اب جناب زہیر بن قیون رضی اللہ تعالی عنہ سے تھا۔ وہ اس سمت کے سپہ سالار تھے۔ آپ کے ساتھیوں نے پوری جمع مردی سے یزیدیوں کے دباؤ کو روکا اور بڑھ بڑھ کر حملے شروع کر دیے، اور جناب زہیر بن قیون رضی اللہ تعالی عنہ اپنا گھوڑا سب سے آگے بڑھا لائی۔ دوسری طرف ابن سعد اپنے جوانوں کو اشتعال دے رہا تھا۔ زہیر نے اسے مخاطب کر کے فرمایا، اے سعید باپ کے شکی بیٹے، اب بھی باز آ جا اور امام سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ جہنم کی آگ تجھے اپنی لپیٹ میں لینے کے لیے بڑھ رہی ہے۔ ابن سعد نے کہا، زہیر تم ایک بہادر آدمی ہو، میں تمہاری قدر کرتا ہوں، اس لیے میرا کہنا مانو اور مجھے مشورہ دینے کے بجائے اپنے لیے صحیح راستے کا انتخاب کرو۔ تم نے کئی ساتھیوں کا حشر دیکھ لیا ہے، اب چند لمحوں بعد تمہارا یہ گرم اور جوان جسم ٹھنڈی لاش بن چکا ہوگا۔ میرا کہا مانو اور میرے ساتھ آ جاؤ۔ جناب زہیر بن قیون رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے ابن سعد، تو پاگل ہو گیا ہے، حکومت کے لالچ نے تمہیں اندھا کر دیا ہے۔ ابھی آپ کی گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ یزیدی لشکر کی طرف سے ایک تیر آیا اور آپ کے جسم کو چھوتا ہوا سن سے گزر گیا، اور پھر برابر تیر برسنے لگے۔ زہیر ڈھال سے تیروں کو روکتے ہوئے اور ان کی زد سے بچتے ہوئے آگے بڑھتے رہے، اور قریب جا کر اس قدر زور سے حملہ کیا جیسے بھوکا باز شکار پر جھپٹتا ہے، اور پھر متعدد دشمنوں کو فنار کرنے کے بعد داخلے بہشت ہو گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون۔ جناب عبداللہ اور جناب عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہم بنو غفار کے دو جوان امام علی مقام سے اجازت طلب کر کے میدان کارزار میں آ گئے، نعرہ تکبیر بلند کیا اور دشمنوں کو تلوار کی باڑ پر رکھ دیا۔ جس طرف جاتے صفیں درم برم ہو جاتی، دشمنوں کی طرف سے تیر آیا اور ایک کی پشت پر پیوست ہو گیا، دوسرے نے گھوڑا بڑھا کر تیر کا پھل کھینچ کر پھینک دیا، اور پھر جنگ میں مصروف ہو گئے، اور پھر بڑی جمع مردی اور بہادری سے لڑتے لڑتے راہیے فردوس بری ہو گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون۔ جناب سیف بن حارث اور مالک بن عبد، یہ دونوں بھائی ماں کی طرف سے سگے بھائی تھے۔ یہ دونوں امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام سے جنگ کی اجازت لے کر میدان کارزار میں نعرہ تکبیر بلند کرتے ہوئے پہنچے، اور نہایت شجاعت و بہادری سے لڑتے ہوئے شمع شبستان مصطفیٰ پر نثار ہو گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون۔ اب میدان کربلا میں نواسہ رسول کی اجازت سے جناب حر بن یزید الریاحی نکلتے ہیں، اور کی تلوار دشمنوں کا خون چاٹ رہی ہے، اور کا جسم تیروں اور تلواروں اور نیزوں کی انیوں سے چھلنی ہو چکا ہے، زخموں سے جسم چور چور ہے۔ اسی حالت میں امام علی مقام کی جانب منہ کر کے آواز دی، ادرکنی یا ابن رسول اللہ، حسین میری مدد فرمائیے۔ جواب میں غیب سے ندائی، حر ادھر دیکھو، حوران جنت تمہارا انتظار کر رہی ہیں۔ کسی بدبخت کا نیزہ جناب حر کے سینے پر پڑا، زخم گہرا تھا، جسم گرم تھا، گرنے لگے۔ زین کو تھام لیا، گھوڑے کی بات کو کھینچا، امام کے قدموں میں آ گئے، شبیہ رسول کی طرف یاس بھری نظروں سے دیکھ کر کہا، میرے آقا آپ کے نانا کے قدموں میں جا رہا ہوں، کوئی پیغام دے دیں۔ امام علی مقام نے گھوڑے سے تھام کر اتارا اور فرمایا، حر اس بے کس پناہ کے حضور حسین ابن علی کا سلام کہہ دینا، ہم بھی تمہارے پیچھے آ رہے ہیں۔ جناب حر بن یزید کے آخری لمحات ہیں، آنکھیں بند ہوتی جا رہی ہیں۔ امام علی مقام نے حر کا سر اپنے زانو پر رکھا، حر کو دونوں جہان کا آرام حاصل ہو گیا۔ حر نے حسرت بری نگاہوں سے شہزادہ کونین کو دیکھا، امام علی مقام کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ یہ حر کی خوش نصیبی کی انتہا تھی۔ جگر گوشہ رسول کی آغوش راحت میں لیٹا ہوا ہے، اور امام علی مقام اس کے چہرے کا غبار صاف کر رہے ہیں۔ حر نے آنکھیں کھول کر عرض کی، یا امام، روح نکل جانے کے لیے بے قرار ہے، زخموں سے درد کے طوفان اٹھ رہے ہیں، لیکن میں نے سینے سے اٹھنے والی آہوں کو روک رکھا ہے تاکہ آپ کی آغوش راحت کا تھوڑا سا اور مزہ لے لوں۔ اور پھر آخری بار حر نے درد میں ڈوبی ہوئی مسکراہٹ سے امام کی طرف دیکھ کر عرض کیا، یا ابن رسول اللہ، کیا آپ مجھ پر راضی ہیں؟ امام نے فرمایا، حر ہم تم پر راضی ہیں، خدا تجھ پر خوش ہو اور تجھے خوش رکھے۔ یہ آخری گفتگو تھی۔ جناب حر بن یزید نے کلمہ شہادت پڑھا اور جان آفرین کے سپرد کر دی۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون۔ میدان کربلا میں ہر طرف خون ہی خون نظر آ رہا ہے۔ جناب عبداللہ بن عمیر کی لاش کے پاس ان کی بیوی ام وہب
बैठी हुई थी कि शिमर लईन ने उसको भी तलवार मारकर शहीद कर दिया। इमाम अली मकाम के साथी जनाब हनफी इस परवाने हुसैन ने अपने जिस्म को इमाम अली मकाम की ढाल बना रखा था, क्योंकि दुश्मनों की तवज्जो के मरकज खास नवासे रसूल थे। तीरों की ज्यादा बारिश इधर ही हो रही थी। तीरों की उस बरसात में परवाना शब्बीर जनाब हनफी आपके आगे खड़े थे। इमाम अली मकाम ने कई बार उनको पीछे करना चाहा, मगर वो आपके आगे खड़े हो जाते। जनाब हनफी का पूरा जिस्म तीरों में पिरोया जा चुका था और इसी तरह तीर खाते हुए ये परवाना हुसैन इब्न अली वासले फिरदौस से बरी हो गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यजीदी लश्कर की तरफ से हल मिन मुबारिज की सदाए पैहम आ रही है। इधर इमाम अली मकाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के हुजूर 4 खुबरू नौजवान दस्त बस्ता खड़े होकर मैदान में जाने की इजाजत तलब करते हैं। ये चारों हजरत अब्बास इब्न अली के हकीकी भाई हजरत अब्दुल्ला, हजरत अबू बकर, हजरत मोहम्मद और हजरत उस्मान पिसराने शेर खुदा अलीउल मुर्तज़ा हैं। इनकी माँ उम्मुल बनीन इनके साथ आई हैं। शिमर उनके सगे भाई का बेटा है। ये अपने अपने मुकद्दर की बात है कि बहन के बेटे इमाम अली मकाम हुसैन इब्न अली पर जाने कुर्बान कर देने के लिए बेताब हैं और भाई का लईन बेटा इमाम अली मकाम को शहीद कर देने के लिए बेकरार है। ये इमाम हुसैन पर कुर्बान होते हैं और वो आपका सर अक़दस काटता है। ये वही चारों शहजादे हैं जिनकी माँ और भाई अब्बास समेत 6 अफराद के लिए शिमर इब्न ज़ियाद से अमाननामा लिखवा कर लाया था और इन्होंने वो अमाननामा ठुकरा दिया था और कहा था, बेवकूफ़, हमें तू अमान देता है और इब्न रसूल को कत्ल करना चाहता है। और अब ये उस वक्त के मुंतज़िर हैं कि शहजादा ज़हरा बतूल पर जाने निसार करके अपने बाप अलीउल मुर्तज़ा के दरबार में सुरखरू हो जाएं। इमाम अली मकाम हुसैन इब्न अली ने फरमाया, हैदर के बेटो, अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर अता फरमाए। तुम सब भाई होने का हक अदा कर रहे हो। तुम सब मेरे इम्तिहान में बराबर के शरीक हो। तुम्हारी मुकद्दस कुर्बानियाँ लोहे आलम पर नक्श फिल हजर बनकर दुनिया वालों को हमेशा दर से अखुवत देती रहेंगी। हम सब बहुत जल्द एक ही मकाम पर जमा होने वाले हैं, मगर मेरा ये इम्तिहान इस कदर सब्र आजमा है कि मैं अपने भाइयों को ज़िबा होते देख रहा हूँ। इमाम अली मकाम की शफ़क़त आमेज़ गुफ्तगू सुनी तो चारों भाइयों की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने इंतहाई रिक्कत से दरबार हुसैन में अर्ज़ किया, या इमाम, ये आपका करम है जो हम गुलामों पर इस कदर शफ़क़त फरमा रहे हैं। हमारे हक़ के गुलामी को अखुवत का नाम देना आपकी बंदा परवरी है, वरना हम तो अब भी आपको इमाम और ख़ुद को गुलाम ही समझते हैं। आप इब्न रसूल हैं, शहजादा बतूल हैं, जन्नत के जवानों के सरदार हैं और हमारे ताजदार हैं। हमारे लिए ये फ़ख्र ही क्या कम है कि आपके अज़्म पर फ़िदा होने के सिले में क़यामत के दिन आपके परचम के नीचे हमें जगह नसीब होगी। या इमाम, दुश्मन बार बार आवाज़ दे रहा है, हमें इजाज़त दीजिए ताकि हम आप पर निसार होने में सबकत हासिल कर सकें। आपने सबकी तरफ हसरत भरी निगाहों से देखा और अलविदा कहकर दुआ के लिए हाथ उठा दिया और बारगाह खुदावंद कुद्दूस में अर्ज़ की, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे भाइयों की जानों का नजराना कबूल फरमाना। शेर खुदा के शेर एक एक करके मैदान में जाते हैं और जोर से दुश्मनों की सफ़ों को दरम बरम कर देते हैं। हैदर का एक एक शेर यजीद की सैकड़ों लुमड़ियों पर भारी है। एक के बाद दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा मैदान जंग में कुव्वत हैदरी के वो जौहर दिखाते हैं कि दुश्मनों को पसीना आ जाता है। जनाब अब्बास एक भाई का जंगी कारनामा मुशाहिदा करते हैं, फिर दूसरे का, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह कहते जा रहे हैं। चारों भाई यके बाद दीगरे मुतअद्दिद दुश्मनों को कत्ल और जख्मी करने के बाद बारगाए हैदर करार में पहुंच जाते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उन चारों के बाद बरादरान मुस्लिम जनाब अब्दुल्ला बिन अकील, अब्दुल रहमान और जाफर बिन अकील एक एक करके यूं दाद शुजात देते हैं कि यजीद के लश्करी शाख बैद की तरह कांपने लग जाते हैं। तलवारें चल रही हैं, तीरों की बारिश हो रही है, नेज़े तने हुए हैं, जमीन शोलाबार होती जा रही है, सूरज मुश्ताइल होता जा रहा है। तलवारों की झनकार में हुसैन का एक एक मुजाहिद हक़ जिहाद अदा करते हुए इम्तिहान हुसैन में शरीक होता जा रहा है। जन्नत के दरवाजे खुले हुए हैं और हुसैन के सिपाही एक एक करके अंदर दाखिल होते जा रहे हैं। इमाम अली मकाम के साथी एक एक करके जामे शहादत नोश करते जा रहे हैं। मैदान कारज़ार में शुहदाए करबला की लाशों के टुकड़े बिखरे पड़े हैं।
فاطمہ کا لال اپنے امتحان کا ایک ایک پرچہ نہایت کامیابی اور کامرانی کے ساتھ حل کر کے ممتحن حقیقی کے دربار میں پیش کرتا جا رہا ہے۔ آپ نے کئی بار میدان کارزار میں جانے کا ارادہ فرمایا، مگر آپ کا کوئی نہ کوئی فدائی بڑھ کر حق کے جانثاری ادا کر دیتا۔ اب آپ نے پھر میدان میں جانے کا ارادہ فرمایا تو ایک نوخیز پھول آپ کے سامنے آ گیا۔ 15-16 سال کے خوبرو ہاشمی شہزادے کو دیکھ کر یوں معلوم ہوتا ہے جیسے چاند زمین پر اتر آیا ہے۔ یہ چاند کا ٹکڑا قاسم ابن حسن ابن علی ہے، جو اپنے چچا جان پر فدا ہونے کے لیے اجازت طلب کرتا ہے۔ حسین ابن علی نے فرمایا، قاسم، میں تجھے قتل ہونے کی اجازت نہیں دے سکتا، مجھے اب کسی نئے امتحان میں نہ ڈالو اور واپس خیموں میں چلے جاؤ۔ میں تم سے پہلے ظالموں کے ہاتھوں بھائی حسن کی 2 خوبصورت تصویروں کے ٹکڑے کروا چکا ہوں، اب یہ میرے بس میں نہیں کہ میں تجھے بھی موت کے منہ میں بھیج کر اپنے بھائی کی اولاد نرینہ کو ختم کروا دوں۔ میرے لال، تم سے میرے بھائی کی نسل شروع ہوئی ہے۔ جناب قاسم نے چچا جان کی یہ فیصلہ کن گفتگو سنی اور تڑپ کر رہ گئے اور عرض کیا، چچا جان، کاش میرے بابا اس وقت موجود ہوتے تو مجھے اس محرومی کا منہ نہ دیکھنا پڑتا۔ میرے چچا، میں چھوٹا ہی تھا کہ داغ یتیمی لگ گیا، دشمنوں نے میرے باپ کو زہر دے دیا۔ آپ کی پناہ میں آنے کے بعد مجھے کبھی محسوس نہیں ہو سکا کہ میں یتیم ہوں، میں نے ہمیشہ یہی محسوس کیا کہ میرا باپ زندہ ہے۔ چچا جان، میری جان اون و محمد سے زیادہ قیمتی نہیں، اگر انہیں آپ پر فدا ہونے کی اجازت مل سکتی ہے تو پھر مجھ کو محروم نہ کیا جائے۔ امام علی مقام نے بھتیجے کا یہ جذبہ ایثار اور درد میں ڈوبا ہوا کلام سنا تو آپ مضطرب ہو گئے اور فرمایا، میرے لال، تمہاری گفتگو نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے ہیں۔ میں تو یہ سوچتا ہوں کہ میں بھائی حسن کو جواب کیا دوں گا کہ اس کی آخری نشانی بھی آنکھوں کے سامنے ذبح کروا لی۔ تمہاری ماں تمہارے فراق میں کیا کرے گی، تمہاری پھپھی کا کیا حال ہوگا؟ قاسم نے عرض کیا، چچا جان، اگر خدا نہ خواستہ مجھے آپ پر نثار ہونے کا موقع نہ مل سکا تو میں اپنے باپ کو کیا جواب دوں گا؟ رہا میری ماں کا پریشان ہونا تو میں ان سے اجازت لے کر آیا ہوں، پھپھی جان سے مل کر آیا ہوں۔ ان دونوں نے ہی میری کمر میں میرے ابا جان حسن ابن علی کا پٹکا باندھا ہے۔ امی جان نے تلوار میری گردن میں خود حمائل کی تھی اور پھپھی جان نے فرمایا تھا، قاسم، اب تم بھی مجھے بھائی جان کے سامنے سرخرو کر دو۔ امام علی مقام چند لمحے خاموش ہوئے اور پھر اجازت مرحمت فرمائی۔ ادھر فوج یزید حل میں مبارز کے نعرے لگا رہی تھی، ادھر جناب قاسم بن حسن میدان کارزار میں تشریف لائے۔ علی کے شیر کا حلق پیاس کی شدت سے سوکھ کر کانٹا ہو چکا تھا، بار بار لبوں پر زبان پھیرتے ہیں مگر لا حاصل۔ زبان لبوں سے زیادہ سوکھی ہوئی ہے اور لب زبان سے زیادہ خشک ہیں۔ باوجود اس شدت کی پیاس کے علی کے لال کا لال میدان کارزار میں اس طرح چمک رہا تھا جیسے آفتاب زمین پر آ گیا ہو۔ ابن سعد کی طرف سے ایک جوان مقابلے کے لیے نکلا تو اس نے روک دیا اور سپاہی شام کے ایک اعلی افسر کو حکم دیا، ارزق، اس جوان کا مقابلہ تم کرو گے۔ ارزق نے سنا تو اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی اور غصے پر قابو پاتے ہوئے کہنے لگا، اس بچے کے مقابلے میں جانا میری توہین ہے۔ شام سے آئے ہوئے لشکر میں میرے 4 بہادر اور نوجوان بیٹے ہیں، میں ان میں سے کسی ایک کو مقابلے میں بھیج دیتا ہوں۔ اور پھر اس نے اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کو جانے کا اشارہ کیا۔ اس کا یہ بیٹا کسی ہاتھی سے کم نہیں تھا، بڑا لحیم شہیم، گھوڑا اس کے بوجھ تلے دبا جا رہا تھا۔ امام علی مقام نے جناب قاسم کے مقابلے میں ایک افریت کو آتے دیکھا تو دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ اس نے آتے ہی اس انداز سے تلوار کا وار کیا جیسے کسی درخت کی پتلی سی شاخ کو کاٹ کر زمین پر پھینک دینا ہوتا ہے۔ جناب قاسم نے اس کے وار کو روکا جس سے آپ کی ڈھال ٹوٹ گئی۔ امام علی مقام زیادہ دور نہیں تھے، آپ سب کچھ ملاحظہ فرما رہے تھے۔ آپ نے ایک ڈھال دے کر محمد بن انس کو فرمایا کہ قاسم کو پہنچا دو۔ ادھر ایک دوسرے پر چند ایک وار ہو چکے تھے اور ارزق کے بیٹے کو محسوس ہو چکا تھا کہ اس کا مقابلہ کسی عام بچے سے نہیں۔ ڈھال مل گئی تو امام قاسم نے خود کو اچھی طرح سنبھال لیا۔ ارزق کے بیٹے نے نیزہ چلایا، آپ نے گھوڑے کو پیچھے کر لیا اور پھر گھوڑے کو تازیانہ لگا کر اتنی تیزی سے دشمن پر وار کیا کہ اسے بچاؤ کی مہلت ہی نہ مل سکی۔ قاسم کا نیزہ ارزق کے بیٹے کی زرہ کی کڑیوں کو توڑ کر اس کے سینے میں لگا اور پشت کے پار ہو گیا۔ آپ نے پوری قوت سے نیزہ کھینچا تو وہ مٹی کے تودے کی طرح زمین پر گر پڑا۔ آپ نے اس کے نیزے اور تلوار پر قبضہ کر لیا اور گھوڑے کو موڑ کر امام علی مقام کے حضور آ گئے۔
इमाम ने अपने भतीजे की पेशानी को बोसा देकर फरमाया, मेरे भाई के बेटे को ऐसा ही होना चाहिए था। मेरे चांद कासिम, खुदा तुम्हारा हामी और नासिर हो। जनाब कासिम ने अर्ज किया, चचा जान, काश इस वक्त पानी के चंद घूंट मिल जाते तो फिर मैं आपको अपनी बहादुरी के जौहर दिखाता। इमाम ने जज्बात पर काबू पाते हुए फरमाया, मेरे लाल, पानी तो अब तुम्हारे दादा जान और तुम्हारे अब्बा जान चश्मे कौसर से ही पिलाएंगे। जनाब कासिम ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, और दोबारा मैदान करबला में तशरीफ ले गए। इब्ने साद ने अर्जुक को उसके बेटे की मौत का मंजर दिखाते हुए तंज किया कि काश तुम किसी बच्चे से जंग करने को अपनी तौहीन न समझते। अर्जुक को तो बेटे की मौत ने पहले ही आतिशफिशां बना दिया था कि उसका दूसरा बेटा मैदान में पहुंच गया। ये पहले से भी बड़ा था, इसलिए कदोकामत में भी उससे बड़ा हुआ था। उसने आते ही इमाम कासिम की शान में बकवास शुरू कर दी, लेकिन आपने कोई जवाब न दिया और खामोशी से उसकी तरफ देखते रहे। अर्जुक का बेटा बके जा रहा था कि तुमने मेरे शेर जैसे बहादुर भाई को कत्ल किया है, मैं तेरी एक एक बोटी के 100 टुकड़े करके तुम्हारा कीमा बना दूंगा। जनाब कासिम ने बड़े पुरवकार अंदाज में सिर्फ इतना फरमाया कि तुम चीखते क्यों हो, इंशाल्लाह तुम भी जल्द ही अपने भाई से मुलाकात कर लोगे। वो जला हुआ तो था ही, और भी मुश्तइल हो गया। मुंह से झाग निकलने लगी और अंधाधुन वार पर वार कर रहा था। इमाम कासिम उसके हर वार को बेकार करते जा रहे थे। जब उसके कई वार जाय हो गए और फिर उसने जोर से ऐसा वार किया जिसको जनाब कासिम ने रोक तो लिया, मगर आपके शाने पर हल्का सा जख्म आ गया। फिर क्या था, हैदर के शेर का शेर बिफर गया और घोड़े को चक्कर देकर दुश्मन के घोड़े की गर्दन के नीचे नेजा मारा। घोड़ा तड़पा और घुटनों के बल गिर पड़ा। अर्जुक का बेटा अपना तवाजुन बरकरार न रख सका। जनाब कासिम ने घोड़े से छलांग लगाई और उसके उठने से पहले ही उसके शाने पर पूरी कुव्वत से तलवार का वार कर दिया। जख्म लगते ही उसके मुंह से एक चीख निकली और वो पूरी कुव्वत से उठना ही चाहता था कि आपने उसके जिस्म से गर्दन का बोझ उतार दिया। इब्ने साद ने अर्जुक को इस बार तंज नहीं किया था, फिर अर्जुक को बेटों की मौत ने वहशी बना दिया। वो गुस्से से कांप रहा था और मैदान में पहुंच जाने के लिए बेकरार हो रहा था कि उसका तीसरा बेटा, जो पहले दोनों से भी ज्यादा ताकतवर था, जनाब कासिम के सामने आया। फिर चंद लम्हों के बाद वो भी वासले जहन्नुम हो चुका था। फिर अर्जुक से पहले ही उसका चौथा बेटा भी पहुंच गया और उसका हशर भी पहले तीनों से मुख्तलिफ नहीं था। और जनाब कासिम की तलवार का यह हाल था कि वो उनको काटती चली जा रही थी। अब अर्जुक का पैमाना सब्र लबरेज हो चुका था। गुस्से के मिले जुले असरात और जज्बात उसे पागल बना रहे थे। उसने पूरी कुव्वत से घोड़े को चाबुक रसीद किया और शहजादा हसन के सामने आ गया। इमाम अली मकाम ने दूर से उसके तेवर देखे और बारगाह खुदावंद कुद्दूस में अर्ज किया, परवरदिगार, कासिम की इस दरिंदे से हिफाजत फरमा। उधर उसने आते ही जनाब कासिम को ललकारा, लड़के तैयार हो जा, मलकल मौत तेरे सर पर आन पहुंचा है। आप खानदानी वकार के साथ उसकी तरफ देखे जा रहे थे और वो बड़े जोर शोर से रिज पड़ता जा रहा था। मैं दमिश्क का पहलवान हूँ, शाम और इराक के बड़े बड़े बहादुर मेरा नाम सुनकर कांप जाते हैं। मेरी तलवार उठती है तो फिर दुश्मनों का खून चाट कर ही दम लेती है। मेरा नाम अर्जुक है। तुम मेरे 4 बहादुर और शहजोर बेटों के कातिल हो। मेरी तलवार अब उनका खून बहा मांगती है। तुम्हें कत्ल करने के बाद अहले बैत के एक एक फर्द को मौत की नींद सुलाकर भी इसका गुस्सा ठंडा नहीं होगा। मैं जंगी चालों का सबसे ज्यादा माहिर हूँ। बड़े बड़े सिपा सलार मेरे मशवरों पर अमल करके दुश्मन पर फतयाब होते हैं। वो ये बकवास कर ही रहा था कि इमाम कासिम ने जंगी चाल चलते हुए उसे कहा कि अपने घोड़े की जैन की तरफ देखो। उसने जैसे ही नीचे मुड़कर देखा, इमाम ने फौरन हमला किया और वो जमीन पर गिर गया। कहने लगा, लड़के, तूने मुझे धोखे से कत्ल किया है। इमाम अली मकाम ने एक बार फिर उसकी तरफ देखकर फरमाया, इसलिए कि तुम जंगी चालों के बहुत माहिर हो। चंद ही लम्हों में अर्जुक को खाको खून में तड़पते देखा तो इब्ने साद को बड़ा ताज्जुब हुआ। उसने हुक्म दिया कि एक एक मुकाबले के लिए न जाओ और इकट्ठे कासिम पर हमला कर दो। उन हालात में क्या हो सकता था? हाशमी शहजादे की तलवार अपने जौहर तो दिखा रही थी, मगर एक दस्ता उन पर टूट पड़ा। फिर एक कारी जख्म भी लग गया। आप घोड़े की जैन से गिर पड़े जिसमें नाजनी पर 27 जख्म आ चुके थे। आप जमीन पर तड़प रहे थे और एड़ियां रगड़ते हुए फरियाद कर रहे थे, या इब्न रसूलुल्लाह अदरिकनी, या अम्मा अदरिकनी। अपना काम करके सिपाही यजीद का बादल छट चुका था। इमाम अली मकाम भी करीब पहुंच गए। भतीजे की पुरअलम निदा सुनी तो तड़प कर रहे और फरमाया, बेटा, मेरा तो इम्तिहान है, मैं तेरी क्या मदद कर सकता हूँ
اور پھر عم محترم کے ہاتھوں میں شہزادہ حسن نے دم توڑ دیا اور جام شہادت نوش فرمایا۔ آپ نے لاش کو کندھے پر اٹھایا اور ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہوئے واپس تشریف لائے۔ نہ ہو بپا کی قیامت کا شور خیموں میں کہ لاش قاسم و اکبر کے لا رہے ہیں اسے۔ جناب عباس پرچم اسلام اٹھائے ہوئے اہل بیت اطہار کے خیموں کا پہرا دے رہے ہیں۔ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام ساتھیوں کو ترتیب دے رہے ہیں۔ پردہ نشینوں نے عباس کو پیغام دیا، امام کو اندر بھیجو۔ امام خیمے میں تشریف لائے تو بہن زینب نے عرض کیا، خدا آپ کو اس امتحان میں کامیاب فرمائے، بہن بے بس ہے، کاش عورتوں کو اذن جہاد ہوتا تو میں اپنے بھائی پر نثار ہو سکتی، فاطمہ کی بیٹی ہوں، دوسری عورتوں کی طرح باہر بھی نہیں نکل سکتی، غریب الوطن ہوں، پردیس میں اپنے بھائی کا صدقہ بھی نہیں اتار سکتی، آپ سخی ماں کے بیٹے ہیں، اس مشکل وقت میں بھی آپ سے کچھ مانگنے آئی ہوں، میری التجا قبول فرمائیں۔ امام علی مقام نے بہن کی درد میں ڈوبی ہوئی گفتگو سنی تو بے قرار ہو گئے، فرمایا پیاری بہن حکم فرمائیں۔ بے شک حسین غریب الدیار اور خود مشکلوں میں گرفتار ہے مگر اپنی بہن کے حکم کو نہیں ٹال سکتا۔ سیدہ زینب نے سنا تو ہلکی سی تازگی چہرے پر آ گئی، آپ نے پکار کر کہا آ جاؤ۔ آپ کی آواز سن کر دو چھوٹے بچے اپنے قد سے بھی بڑی تلواریں زیب تن کیے حاضر ہو گئے۔ امام علی مقام نے بچوں کو تلواریں لیے دیکھا تو فرمایا زینب یہ کیا ہے؟ جناب زینب نے فرمایا بھائی یہی التجا تھی کہ آپ میری چھوٹی سی نظر قبول فرما لیں، مجھ پر دیسن کے پاس اس وقت بھائی کا صدقہ دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، بس یہی دو بچے ہیں، سو بھائی کا صدقہ اتار رہی ہوں، کچھ تو رد بلا ہو جائے گا۔ امام علی مقام کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور رو کر فرمایا زینب حسین کے دل کو مزید زخمی نہ کرو، آپ تو میرے ساتھ ہر دکھ درد میں پہلے ہی شریک ہیں، اگر زیادہ ہی خیال ہے تو میں انہیں قبول کر کے تمہیں واپس کر دیتا ہوں، ابھی تو ان غنچوں کو پھول بننا ہے۔ دکھی حسین کی یہ دعا ہے کہ یہ جوان ہوں، میرے چچا جعفر طیار کی نسل بڑھے، نسل زینب میں اضافہ ہو۔ سیدہ زینب نے روتے ہوئے عرض کی بھائی مجھے مایوس نہ کرو، میری یہ نظر قبول فرماؤ، میں آپ کو اپنی ماں فاطمہ کی پردہ کا واسطہ دیتی ہوں، باپ علی کی سخاوت کا واسطہ دیتی ہوں، نانا جان کی نورانی دستار کا واسطہ دیتی ہوں، میرا یہ ناچیز ہدیہ اور چھوٹا سا نذرانہ قبول فرما لو۔ بھائی حسین اگر آپ نے ان بچوں کو اذن شہادت نہ دیا تو یہ نانا علی اور فاطمہ کو کیا منہ دکھائیں گے، جعفر طیار دادا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیسے جائیں گے؟ بھائی میں آپ کو اس خدا کا واسطہ دیتی ہوں جس کے حکم پر آپ یہ مصیبتیں اٹھا رہے ہیں، میری قربانی قبول کر لو۔ بہنوں کا تو بھائیوں پر بہت حق ہوتا ہے اور آپ تو سخی ماں اور سخی باپ کے بیٹے ہیں، مجھے محروم نہ کرو۔ امام علی مقام نے بچوں کی طرف دیکھا، بچے دوڑ کر قدموں میں گر پڑے۔ امی ٹھیک کہتی ہیں مامو جان، ہم علی کے نواسے اور جعفر طیار کے پوتے ہیں، ہم میدان میں جا کر ابھی آپ کے سارے دشمنوں کو قتل کر دیں گے، آپ بالکل فکر نہ کریں، آپ امی کی بات ضرور مان لیں۔ مامو جان دیکھیں ہماری تلواریں کتنی تیز ہیں۔ نواسے رسول نے بچوں کی مجاہدانہ گفتگو سنی تو بہت متاثر ہوئے، بچوں نے ماں کی یاد کرائی ہوئی گفتگو دہرا دی اور مامو جان کو منا لینے میں کامیاب ہو گئے۔ امام علی مقام بچوں کو اجازت دے کر واپس تشریف لے آئے۔ سیدہ زینب نے بچوں کو خوب آراستہ کیا، پانی کے بغیر خشک زلفوں میں کنگھی کی، سرما لگایا، چھوٹے چھوٹے دو پٹے باندھے۔ علی کی بیٹی نے اپنے ہاتھ میں تلوار لہرا کر دکھائی کہ اس طرح جاتے ہی دشمنوں پر زور سے چلانا، اور پھر سینے سے لگایا، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ صبر سامنے آیا، فوراً دونوں بچوں کو علیحدہ کر دیا اور کہا جاؤ اور جلدی کرو۔ بچے چلنے لگے، پھر واپس بلایا، آغوش میں لیا، جلدی جلدی ان کی پیشانیوں کو چوما اور خیمے کی اوٹ میں کھڑی ہو گئیں۔ آپ جگر کے ٹکڑوں کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی اور فرما رہی تھی میرے بیٹوں مجھے معاف کر دینا، میں تمہیں درندوں میں بھیج رہی ہوں، ماں کے دل کے ٹکڑوں، ماں مجبور ہے، خدا حافظ میرے جگر پارو، خدا حافظ۔ بچے تلواریں لہراتے ہوئے میدان میں گئے تو شمر لعین نے آواز دی حسین جوان ختم ہو گئے ہیں جو بچوں کو بھیج رہے ہو؟ امام علی مقام خاموش رہے۔ اون نے فرمایا بے وقوف ہم بچے نہیں، ہمارے ساتھ مقابلہ کرو پھر پتا چلے گا۔ محمد نے کہا اگر تو اتنا بہادر ہے تو سامنے آ، ہم چیر کر رکھ دیں گے۔ شمر نے کہا میں جانتا ہوں تم زینب کے بیٹے ہو مگر زیادہ بہادر نہ بنو، یہ علی کا گھر نہیں میدان کربلا ہے۔ پھر چند سپاہی ان کی طرف بڑھنے لگے۔ بے غیرت حاکم کے بے غیرت سپاہی بچوں کو دیکھ کر ویسے ہی شرم آ جانا چاہیے تھی مگر ان میں تو غیرت اور شرم کا نام بھی نہیں تھا۔
وہ تو وحشت و بربریت اور درندگی کے پتلے تھے. ظالم سے ظالم دشمن بھی بچوں کو دیکھتا تو کہتا واپس چلے جاؤ, مگر شمر نے ان سے کہا تھا کہ اپنے ماموں اور امی کو چھوڑ کر ہمارے پاس چلے آؤ. اور بچوں نے کہا تھا مجنون ہے, پاگل ہے, احمق ہے, ہم کیوں ماں باپ کو چھوڑ کر تمہارے پاس آ جائیں, تو کہاں کا ہمدرد ہے. بہرحال بچوں نے جنگ کیا لڑنی تھی, حق جہاد پورا کر دیا, اپنے فرض کی تکمیل کر دی, اپنی ماں کا حکم مان لیا. پالنے والی نے جانیں مانگی تھیں, انہوں نے بڑے ادب سے ہنسی خوشی پیش کر دی. فاطمہ کے دودھ کی تاثیر ہی ایسی ہے, علی کے خون کا اثر ہی ایسا ہے, دونوں رائے خدا میں شہید ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. شمر نے حسین سے کہا اپنے بھانجوں کی لاشیں اٹھا لو. امام علی مقام آگے بڑھے, بہن کے جگر کے کٹے ہوئے ٹکڑے دونوں شانوں پر اٹھائے اور بہن کے سامنے جا کر لٹا دیے. دل پر اس قدر رقت طاری تھی کہ بہن کو تسلی کے الفاظ بھی نہ کہے جا سکے. فوراً ہی خیمے سے باہر تشریف لے آئے. جناب زینب نے بیٹوں کی شہادت کا منظر پردے کی اوٹ سے دیکھ لیا تھا. آپ پے کرے صبر و رضا بن کر سب کچھ دیکھتی رہی. ماں کی ممتا اپنا رنگ ضرور دکھاتی ہے. جناب زینب نے جب اون و محمد کو میدان میں بھیجا تو اس وقت دختر علی کا روپ تھا, اور جب بچے شہید ہو کر خیمے میں آئے تو آپ صرف اون و محمد کی ماں تھی. ایسی ماں جس کی پردیس میں عمر بھر کی کمائی لٹ جائے, جس کی آرزوؤں کا باغ اجڑ جائے, جس کی امیدوں کا خون ہو جائے, جس کی ہری بری گود خالی ہو جائے, جس کی امنگوں کا جنازہ نکل جائے, جس کے گھر کی بہار چلی جائے, جس کا گھر اجڑ جائے. سیدہ زینب دونوں کے درمیان لیٹ گئے. خاک و خون میں ڈوبی ہوئی بچوں کی لاشوں کو دونوں باہوں میں لیا تو سیدہ زینب بے ہوش ہو گئی. ہوش میں آئیں تو فرمایا ان کو ان کے ماموں جان کے پاس بھیج دیں, وہ اپنے ہاتھوں سے انہیں دفن کر دیں.